अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अताउल्लाह मेमन। क्या वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा कराची और शजील इनाम मेमन के घर आमद एक नए वज़ीर आला की खबर की नवीद है या कुछ और होने वाला है सिंध में? उसके अलावा सिंध में ऐसा कौन सा सियासतदान है जिसको टोपी पहनाना इंतहाई मुश्किल काम है? आज हम आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ शजील इनाम मेमन के घर क्यों गए, अंदर की सारी बात। इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सिंध की सियासी सूरत से वक्तन फवक्तन बखूबी आप आगाह रह सकें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कराची आते हैं, सारा दिन उनकी सरगर्मियाँ होती है। वो स्टॉक एक्सचेंज भी जाते हैं, दूसरी सरकारी तकरीबात में शिरकत भी करते हैं। लेकिन उसके बाद जब वज़ीर आला हाउस सैयद मुराद अली शाह के पास बैठे होते हैं, उनके साथ वफाकी वज़रा होते हैं और कुछ उनके पार्टी के रहनुमा होते हैं, वहाँ वो लंच करते हैं। लंच के बाद अचानक वज़ीर आज़म की गाड़ियों का रुख सिंध के सीनियर सूबाई वज़ीर शजील इनाम मेमन की घर की तरफ मुड़ता है और एक बड़ा काफिला शजील इनाम मेमन के घर पहुंचता है, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, वफाकी वज़ीर अता तारड़ और उसके अलावा दीगर वज़रा और अहम पार्टी रहनुमा उनके साथ होते हैं। इसी तरह शजील इनाम मेमन के घर स्पीकर सिंध से मिली हवेस कादिर शाह, सूबाई वज़ीर बल्दियात नासिर शाह, सैयद खुर्शीद शाह, सैयद नवीद कमर और दीगर पार्टी के अहम रहनुमा मौजूद होते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अचानक शजील इनाम मेमन के घर आमद ने एक सिंध की सियासत में हलचल सी पैदा कर दी है और नई नई खबरें, नई नई अफवाहें फैलना शुरू हो गई हैं कि क्या सिंध में कुछ तब्दील होने वाला है, कि वज़ीर आज़म इससे पहले भी कई बार सिंध आए हैं लेकिन किसी भी वज़ीर के घर नहीं गए सिवाय इस बार जो शजील इनाम मेमन के घर वो पहुँचे हैं। उसकी कुछ दो वजूहात हमें बताई जा रही हैं। इस बात पे कोई दो राय नहीं है कि शजील इनाम मेमन इस वक्त सिंध की सियासत पर हावी है। वो पूरी काबीना से ज़्यादा एक्टिव है, हालांकि वो वज़ीर आला मुराद अली शाह से भी दो कदम आगे हैं सरगर्मियों में और अपनी एक्टिविटीज़ में और सरकारी काम व काज में। उसके अलावा जो मीडिया में उनका कंट्रोल है, आप कोई भी टीवी चैनल उठा के देख लें, शजील इनाम मेमन आपको हर जगह नज़र आएगा। उसकी जगह वज़ीर आला मुराद अली शाह या काबीना के दीगर जो वज़रा हैं वो आपको इतने दिखाई नज़र नहीं देंगे जितने के शजील इनाम मेमन आपको नुमाया नज़र आएंगे मीडिया पर। उसकी शायद एक वजह ये भी हो सकती है कि वो इस वक्त इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, लेकिन उसके अलावा एक और वजह यह भी है कि शजील इनाम मेमन खुलकर बोलते हैं, किसी भी नरमी का इजहार नहीं करते। अगर उनको पीटीआई पर तनकीद करनी है तो वो खुलकर करते हैं, अगर उनको एमक्यूएम को आड़े हाथों लेना है तो वो खुलकर आड़े हाथों लेते हैं, अगर उनको जीटीए पर तनकीद करनी है तो वो खुलकर तनकीद करते हैं। हालांकि वज़ीर आला खुद भी इस तरह नहीं बोलता जिस तरह शजील इनाम मेमन बोलते हैं। शजील इनाम मेमन की एक अलग अपनी पहचान बन गई है। वो इस वक्त एक हॉट पॉलिटिकल लीडर बने हुए सिंध के, और उसके अलावा जब तहरीक अदम एतमाद आई थी इमरान खान के खिलाफ, उस वक्त भी शजील इनाम मेमन का एक अहम किरदार बताया जाता है। और उस वक्त जो सिंध हाउस इस्लामाबाद में जो अरकान असम्बली को रखा गया था तो उस सब की निगरानी शजील इनाम मेमन कर रहे थे। उस वक्त जब तहरीक अदम एतमाद आई थी तो उस वक्त शजील इनाम मेमन की नून लीग की क़यादत के साथ एक रवाबत बन गए और शहबाज शरीफ के साथ उनकी कुर्बत बन गई। तो एक ये भी वजह बताई जाती है शहबाज शरीफ और शजील इनाम मेमन में जो के दरमियान जो कुर्बत है उसकी एक ये भी वजह बताई जाती है। अचानक से शजील इनाम मेमन के घर ना सिर्फ वज़ीर आज़म खुद बल्कि अपने काबीना अरकान को भी लेकर पहुंचते हैं। तो कहने वाले ये कह रहे हैं कि शायद ये एक अंदिया है, एक नवीद है कि सिंध में आने वाले दिनों में तब्दीली आएगी। हम आपको कई बार बता चुके हैं कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह
اس بار کسی صورت بھی اپنا ٹینیور مکمل نہیں کریں گے، ان کو ہٹایا جائے گا، یہ فیصلہ حتمی ہے۔ لیکن ان کو ہٹانے میں اتنی دیر کیوں ہوئی ہے؟ یہ فیصلہ تو 6 ماہ پہلے ہونا تھا، لیکن پھر یہ فیصلہ 6 ماہ آگے چلا گیا۔ لیکن اس بار جو وزیر اعظم شجیل انعام میمن کے گھر آئے ہیں تو بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک میسیج کنوے کرنا تھا اور بتانا یہ تھا کہ وفاق کو بھی شجیل انعام میمن پر مکمل اعتماد ہے، اور یہ ایک لائن بنائی گئی ہے کہ اگر مراد علی شاہ کو ہٹایا گیا تو آنے والا سندھ کا وزیر اعلیٰ شجیل انعام میمن ہوگا۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، یہ باتیں چل رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے وہ اس ایکٹیویٹی کو بڑی گہرائی سے دیکھ رہی ہے کہ وزیر اعظم کی آمد شجیل انعام میمن کے گھر کی کہانی کیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی قیادت چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری، ان کی تو ہر ایکٹیویٹی پر، پارٹی کے ہر رہنما کی ایکٹیویٹی پر گہری نظر ہوتی ہے، اور شجیل انعام میمن کا اتنا تیزی سے ابھر آنا اور وزیر اعظم کا ان کے گھر جانا اور پھر جو مارکیٹ میں باتیں چلنا، تو اب ایسے لگ رہا ہے کہ شاید وزیر اعظم کی آمد شجیل انعام میمن کے لیے پارٹی میں اب کچھ ماحول سازگار پیدا نہیں ہوگا۔ ان کے خلاف لابنگ شروع ہوگی، ان کے خلاف قیاس آرائیاں چلیں گی کہ اب یہ ان کے بندے ہو گئے ہیں، اب یہ آگے نکل گئے ہیں، اب یہ بلاول سے بھی آگے نکل رہے ہیں، اب یہ ڈائریکٹ ہو گئے ہیں، اب یہ سیدھے اپنے رابطے رکھ رہے ہیں۔ تو ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ شجیل انعام میمن کے لیے وزیر اعظم کا دورہ شاید آنے والے دنوں میں کوئی اچھی خبر نہ لے آئے، بلکہ ان کے لیے مشکلات پیدا نہ کر دے۔ اور دوسری خبر یہ ہے کہ جب وزیر اعظم شہباز شریف شجیل انعام میمن کے گھر پہنچے تو وہاں پر گورنر سندھ بھی موجود تھے، اور جب شجیل انعام میمن نے جو آئے ہوئے مہمانوں کو سندھی ٹوپی اور اجرک پہنانا شروع کی، جب گورنر سندھ کا نمبر آیا تو گورنر سندھ کو ٹوپی پہناتے وقت شجیل انعام میمن نے کہا کہ اس گورنر کو ٹوپی پہنانا بہت مشکل ہے، تو اس پر کہکے لگ گئے اور سب ہنس پڑے۔ تو اس بات پر پوری محفل میں کہکے لگ گئے، تو اس سے اندازہ یہ ہو گیا کہ شجیل میمن کتنا کھل کر بولتے ہیں۔ اور اب ہمیں بھی یہ پتہ چل گیا کہ سندھ میں وہ واحد سیاستدان گورنر سندھ کامران ٹیسوری ہے جن کے سر پر سندھی ٹوپی پہنانا واقعی بہت مشکل ہے۔ اب اس کی وجہ کیا ہے وہ تو شجیل انعام میمن ہی بتائیں گے، لیکن اس کے علاوہ اس محفل میں ایک اور بھی کہانی نظر آئی کہ ذرائع بتاتے ہیں کہ اس پوری محفل میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ مکمل خاموش رہے۔ وہ ان کی شجیل انعام میمن، گورنر سندھ اور وزیر اعظم شہباز شریف کی باتوں پر ہنستے رہے، لیکن بول نہیں رہے تھے، خاموش تھے۔ شاید ان کو یہ جو وزیر اعظم کی شجیل انعام میمن کے گھر آمد تھی شاید ان کو اچھی نہ لگی، یا کوئی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے، ہم غلط بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اتنی بڑے یعنی خوشگوار محفل میں وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی خاموشی کئی سوالوں کو جنم دے رہی تھی، اور شاید یہ اندیا دے رہی تھی کہ آگے چل کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سمجھ رہے تھے کہ یہ جو ملاقات ہے یہ صرف ایک بہانہ ہے شجیل انعام میمن کے گھر چائے پینے کا، لیکن اس کے پیچھے کہانی کچھ اور ہے، اور وہ کہانی کیا ہے وہ آنے والے دنوں میں لگ پتہ جائے گا سب کو۔ لیکن ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اگر سندھ میں آنے والے دنوں میں کوئی تبدیلی ہوئی تو وزیر اعظم شہباز شریف نے شجیل انعام میمن کے گھر آ کر ٹھپا لگا دیا ہے کہ ہمیں شجیل انعام میمن پر مکمل اعتماد ہے۔ اگر شہباز شریف کو شجیل انعام میمن پر اعتماد ہے تو سمجھے بڑوں کو بھی ان پر اعتماد ہے۔ اگر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو مستقبل میں ہٹایا جاتا ہے تو آنے والے سندھ کے وزیر اعلیٰ شجیل انعام میمنی ہوں گے۔ انسائیڈ اسٹوری سے آج کے لیے اتنا ہی، کل ملیں گے کسی اہم موضوع پر، کسی اہم ایشو پر۔ آپ سے ہماری درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔